बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदन। मुस्लिम लीग नून ने एक बार तजर्बा किया। तजर्बा यह था कि जी शहबाज शरीफ तो वजीर आजम बनेंगे तो वो हमारे वजीर आजम शायद नहीं है, जिस तरह पहले बार कहा गया था 16 महीने की हुकूमत करके। जी वो हमारी हुकूमत तो नहीं थी ना, इत्तेहादी हुकूमत थी। पंजाब में मरियम नवाज को लाया गया और नवाज शरीफ खुद इजलास चेयर कर रहे हैं, वजीर आला हाउस के अंदर भी और इसके अलावा जाती उमरा के अंदर भी। अब इस हुकूमत को वजीर आला मरियम नवाज को ना समझा जाए बल्कि नवाज शरीफ को ही अब वजीर आला समझा जाए, चूंकि जाहिर है वो चेयर कर रहे हैं मीटिंग और तमाम तर चीजें उनके पास है और वो उनकी सियासी वारिस भी है। लेकिन मरियम नवाज का जो तजर्बा है वो पहले मरहले के अंदर अपने अंजाम की तरफ पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि सियासी वारिस उनकी वो शहबाज शरीफ की बजाय मरियम नवाज को मानते हैं। अब मरियम नवाज फेस है इस वक्त मुस्लिम लीग नून का, लेकिन वो अपने पहले तजर्बे के अंदर मुकम्मल तौर पे नाकाम दिखाई देती हैं। अब आप कहेंगे कैसे? इस वक्त पंजाब के अंदर जो गंदम की पैदावार है वो आना शुरू हो गई है और पंजाब जो सूबा है वो इस वक्त क्या कहते हैं कि प्रोडक्शन के लिहाज से बिल्कुल तैयार है। और अब पंजाब ज़रई सूबा है, पंजाब ने गंदम इंपोर्ट नहीं करनी होती। अगर पंजाब पे ध्यान दिया जाए तो हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आपको पता है पहले मरहले के अंदर क्या हुआ? पहले मरहले के अंदर इन्होंने फ्लोर मिल्स को बुलाया और उनको कहा कि आप ये गंदम मार्केट रेट के ऊपर खरीदें, लेकिन 3900 रुपए फी मन पे खरीदें। उनका भाई हम पागल हैं, हम क्यों खरीदें? हम ओपन मार्केट पे खरीदेंगे, हो सकता है हमें 2600 में मिल जाए, हो सकता है हमें 2000 में मिल जाए। अब मसला यह है कि आखिरी बार जो गंदम खरीदी गई वो 3900 रुपए फी मन के हिसाब से खरीदी गई। उसके बाद इन्होंने किया क्या? अब वो मोहसिन नकवी सरकार जो है, जो लगता यह है कि ममलकत खुदादाद मोहसिन नकवी के बगैर नहीं चल सकती, उस मोहसिन नकवी ने गंदम इंपोर्ट की। इंपोर्ट करने के बाद राइट नो सूरत हाल यह है कि पंजाब के जो इस्तेमाल की गंदम है वो ऑलरेडी उसके स्टॉक में मौजूद है। अगर वो ज्यादा से ज्यादा खरीदे भी तो आप उसको 10 लाख टन के ऊपर जो है कर सकते हैं, 26 लाख के करीब पंजाब की जो जरूरियात है। अब इस सारी सूरत हाल में इन्होंने किया क्या कि आप जानते हैं कि यूरिया की, डीएपी की, डीजल की, बाकी जो जरूरियात हैं वो सब की कीमतें बढ़ गई। उससे पहले आपको याद होगा डंडे के जोर के ऊपर किसानों की गंदम खरीदी गई, एसीज की जिम्मेदारी लगाई गई कि दाना नहीं लोगों के घरों में रहना चाहिए खाने के अलावा। अब वो कीमतें 3900 रुपए फी मन के ऊपर मौजूद है और उसके बावजूद पंजाब के लोगों का जो काम है वो पूरा नहीं हो रहा। इस वक्त सूरत हाल यह है कि मुख्तलिफ इलाकों से जो रिपोर्ट चीजें हो रही हैं कि उनको कोई 3600 पे भी उनकी खरीद गंदम नहीं रहा और वो बेचारे वापस लेके जाते हुए। मैं आपको बताऊं अगर 3900 पे भी खरीदी जाए तो पंजाब के किसानों का ये जो नुकसान है ये पूरा नहीं हो सकता। आप पिछले साल की कॉस्ट, ये कैसे हो सकता है कि जो कीमत पिछले साल थी वही कीमत इस साल है? आप अपनी ईमान आप छोड़ दें बाकी साल, मोटा मोटा हिसाब ये रख लीजिए कि क्या जो पिछले साल डीजल की प्राइस थी आज भी डीजल की वही प्राइस है? क्या पिछले साल जो यूरिया डीएपी की प्राइस थी वो भी यही थी? क्या जो पेस्टिसाइड्स की पिछले साल प्राइस थी आज भी वही प्राइस है? अब यह है इनकी नालायकी। यानी एक बार क्या हुआ कि आपने गंदम बाहर से इंपोर्ट करके माल बनाया, अब यह गंदम रुल जाएगी फिर माल बनाया जाएगा। इसका कौन जिम्मेदार है? इसका जिम्मेदार सिर्फ क्या पाकिस्तान के जो लोग हैं वही हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि मरियम नवाज का जो तजर्बा है वो नाकाम होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि नवाज शरीफ की और मुस्लिम लीग नून का जो पूरे का पूरा इस इन्हिसार है वो लगता है वो कहता है जी वजीर आला मरियम नवाज तो हमारी है, वजीर आजम हमारे नहीं है। ऐसा नहीं होगा, पाकिस्तान के लोग इन चीजों को समझते हैं। गंदम की जो इमदादी कीमत कम है उसके ऊपर पंजाब के जो किसान हैं उन्होंने एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है और किसान इत्तेहाद के जो चेयरमैन हैं खालिद हुसैन, गो के उनके ऊपर भी बड़े सवालिया निशान है। इसलिए उन्होंने माजी में जब जब एहतजाज किया, इन्होंने जब जब जो कुछ किया, बहुत बड़े बुनियादी सवाल है, मैं आपको फिर कहूं। लेकिन इन पूरे जो किसान इत्तेहाद और ये सारा कुछ है, इनको कौन रेगुलेट करता है, कौन आखिरी मौके के ऊपर जाके किसानों के साथ डंडी मारते हैं, ये बड़े सवालिया निशान है। लेकिन अब जो इमदादी कीमत है उसके ऊपर उन्होंने ये कहा है कि जनाब हमने इसके ईद के फौरन बाद पूरे पंजाब के अंदर एहतजाज का ऐलान कर दिया है और उनके मुताबिक 3900 रुपए फी मन जो गंदम की कीमत मुकर्रर की गई है वो कम है और गुज़श्ता साल की जो सपोर्ट प्राइस थी 4000 रुपए थी, अब तो पैदावारी लागत भी बढ़ चुकी है। चले इसको भी छोड़ देते हैं। हमें बताया गया था कि मरियम नवाज आएगी और मरियम नवाज जो है वो पंजाब को, भाई आपने तो इस बार जो गंदम की कीमत है वो सिंध से भी कम रखी है।
تو پنجاب والوں کے ساتھ آپ یہ کریں گے؟ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عید کے بعد صرف کسان نہیں نکلیں گے، عید کے بعد پاکستان تحریک انصاف بھی نکلے گی، 6 جماعتی اتحاد نکلے گا، فضل الرحمان نکلے گا۔ کس کس کو روکیں گے؟ ابھی تو جو بجلی کے بل آئیں گے لوگوں کو لگ پتا جائے گا۔ ابھی یہ جو آپ کے آ رہے ہیں گیس کے بل، مجھے بتائیے کیا گرمیوں میں گیس کے بل اتنے ہوتے ہیں جو اس وقت آ رہے ہیں؟ آپ لوگوں کا امتحان لے رہے ہیں لیکن یہ لمبا چوڑا چلے گا نہیں۔ اور اب مریم نواز شریف صاحبہ اپنے پورے خاندان کے ساتھ سعودی عرب جا چکی ہیں، اور بتایا گیا ہے کہ پنجاب جو ہے اس کو جو سینئر وزیر مریم اورنگزیب ہیں وہ معاملات دیکھ رہی ہیں۔ میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ شریف خاندان تو ان کے کاروبار بھی منافع میں ہے، ہر چیز منافع میں ہے، تو اگر سعودی عرب گئے ہیں، اللہ کے گھر میں گئے تو کم از کم اور کچھ نہیں کر سکتے، تو پنجاب کے ان کسانوں کے لیے دعا کر دیجئے گا کہ اللہ کرے ان کے کچھ حالات بہتر ہو جائے، اللہ کرے کہ ان کے قرضے اتر جائیں، اللہ کرے ان کے بجلی کے بل ادا ہو جائے، اللہ کرے ان کے بچوں کے اسکول کی فیسز ادا ہو جائیں۔ پنجاب کے کسانوں کے ساتھ یہ نہ کریں اور پنجاب والوں کے ساتھ یہ نہ کریں جو آپ کر رہے ہیں۔ آپ ذرا دیکھیے جا کے عمران خان کے دور میں کسان کیا کہہ رہا تھا اور آج آپ کے دور میں کسان کیا کہہ رہا ہے، پھر آپ کہتے ہیں کہ لوگ عمران خان کی طرف کیوں دیکھتے ہیں، اور اس کو بھی چھوڑیے، یہ ہر چیز چھپا کے رکھنا چاہتے ہیں۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے، اس کے اوپر احتجاج ہوا، اس کے اجلاس ہوا، میں نے احتجاج کا لفظ استعمال کر دیا ہے، اور جو وزیر خزانہ ہیں اورنگزیب صاحب، انہوں نے وزارت خزانہ کی سرکاری سطح پر جو کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی ہے اس کے اجلاس کی خبر نہ جاری کرنے کی ہدایات کی ہیں، اور مسلسل 2 روز اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور ڈان نیوز کے مطابق وزارت خزانہ کی طرف سے خلاف معمول اس پر نہ تو کوئی پریس ریلیز آئی یا اعلامیہ جاری ہوا۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ اب اس ساری صورتحال میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں چیزوں کو دبا کے اپنے طریقے سے چلا کے ٹھیک کر لیں گے، آپ کی غلط فہمی ہے، یہ آپ کا تجربہ ناکام ہو جائے گا، بالکل اسی طرح سے جیسے آپ کے باقی تجربات ناکام ہوئے۔ میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، گیلپ نے ایک سروے کیا کہ اس سال آپ عید کہاں پہ منائیں گے۔ 77%، یہ کچھ چھوٹا نمبر نہیں ہے، 77% پاکستانیوں نے کہا کہ وہ اس وقت جس بھی شہر میں، جس بھی گاؤں میں ہیں، یعنی جس جگہ پہ موجود ہیں، وہ وہیں پہ عید منائیں گے، اور صرف 17% ایسے لوگ تھے جنہوں نے کہا کہ وہ اپنے علاقوں میں جا کے عید منائیں گے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ 77 یعنی 2/3 لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم، اس کی وجہ ہے پیٹرول کی پرائسز 10 روپے آپ نے بڑھا دی، لوگ کیا کریں گے، گاڑی کی چیزیں جو ہیں ان کے استعمال کی بڑھ گئی، باقی تو لوگ بیچارے عید منائیں کیا کریں، اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ گیلپ کا سروے یہ بتاتا ہے کہ 81% پاکستانیوں کو رمضان میں پھلوں اور اشیاء کی قیمتیں بڑھنے کی شکایت ہے۔ اب یہ 77% سے بھی 81% کے اوپر چلا گیا ہے۔ 7% افراد ایسے تھے جنہوں نے کہا کہ قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، 10% نے کہا کہ کوئی فرق نہیں آیا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت پنجاب کے اندر یا باقی جگہوں کے اوپر مریم نواز بار بار کہہ رہی تھی جی میں آئی اور میں نے چیک کیا، تو چیک یہ کیا کہ جناب کیا پنجاب کے اندر کوئی پرائس کنٹرول مینجمنٹ ہے، تو بتایا گیا نہیں ہے۔ تو اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر یہ لوگ رو پیٹ رہے ہیں اور آپ اگر اس کے اوپر جشن منا رہے تھے کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، تو پھر اب میں تو یہ نہیں کہہ رہا، ہو سکتا ہے میری رائے ہو کہ جناب قیمت کم ہو گئی ہے، لیکن یہ تو گیلپ کا سروے آپ کو بتا رہا ہے، یہ تو عمران خان بھی نہیں ہے، یہ تو تحریک انصاف بھی نہیں ہے، تو اس کا جواب آپ کے پاس کوئی ہے؟ یقیناً نہیں ہوگا، اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ ورلڈ بینک کہتا ہے بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کے بعد پاکستان کی رواں مالی سال کی پہلی ششماہی میں جو اوسط مہنگائی ہے وہ 28.8% رہی، جو 50 سال کی بلند ترین سطح کے اوپر جا پہنچی ہے۔ اور یہ چھوڑیے، یہ پاکستان کے لوگوں کا یہ حال ہے، اور دوسری جانب ذرا یہ دیکھیے گا کہ جو اس وقت بڑے بڑے کمپنیز ہیں، جو مال بنانے والی کمپنیز ہیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ کھاد بنانے والی جو بڑی کمپنیاں ہیں ان کو صرف گیس کی سبسڈی کے نام کے اوپر سالانہ 152 ارب روپے وہ ہڑپ گئی ہیں، اور مریم نواز پنجاب کے اندر شاید وہ 30 ارب روپے کا رمضان پیکج تھا جس پہ آپ نے لوگوں کی تصویریں بنائی، جس پہ ویڈیوز چلائیں، لمبی چوڑی پریس کانفرنسز ہوئیں، اور پیچھے آٹے کے تھیلے رکھ کے آپ نے وہ پریس کانفرنسز کی، اور یہاں پہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ 152 ارب روپیہ آپ نے کھاد والی کمپنیوں کو گیس کی سبسڈی میں دے دیا۔ بھائی کیوں دے دیا میں بتا دیتا ہوں آپ کو۔ اور یہ تینوں بڑی مہنگی جو کھاد فروخت کرنے والی فرٹیلائزرز کمپنیاں ہیں، انہوں نے پرائس واپس میں فکس کر دی ہیں۔ 152 ارب روپیہ حکومت کی جیب سے نکالا، جو آپ کے میرے ٹیکس کا ہے، پاکستان کے غریب لوگوں کا ہے، کسانوں کی جیب میں سے نکالا۔ 152 ارب روپیہ نکال کے
3 बड़ी फर्टिलाइजर जो कंपनियां हैं उन्होंने एक साल में 88 अरब रुपए का मुनाफा कमाया है। और शकील अहमद जो है समा न्यूज के, उनके मुताबिक ये जो 3 बड़ी फर्टिलाइजर्स कंपनीज हैं जिन्होंने एक साल में 88 अरब रुपया मुनाफा अलग कमाया, वो फौजी फर्टिलाइजर्स हैं, एंग्रो है और फातिमा फर्टिलाइजर्स है। अब आप ग्रुप देख लीजिएगा ये कौन कौन से हैं और उसके बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि 152 अरब रुपए की सब्सिडी करने वाले ये जो 46% मुनाफा कमा रहे हैं उसका नुकसान पाकिस्तान के लोगों को हो रहा है या किसी और को हो रहा है। और उसका कहां से निकल रहा है? वो जाएगा जनाब के पाकिस्तान के लोगों से। मेरा ख्याल है इमरान खान बिस्मिल्लाह करें, अब वो जो ईद के बाद तहरीक है उस तहरीक को फुल फ्लैज चलाया जाना चाहिए। उसकी वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तो ये कह रही है कि हमें हमारी मर्जी के ऑफिसर्स नहीं दिए जा रहे, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान को मर्जी के चीफ सेक्रेटरीज दिए गए हैं, खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत है, हम भी अफसरान अपनी मर्जी के लगाना चाहते हैं, लेकिन चीफ सेक्रेटरी की तैनाती में ताखीर करके शहबाज शरीफ की जो वफाकी हुकूमत है वो तंग कर रही है। ये किसका कहना है? ये कहना है जनाब जो बैरिस्टर सैफ है जो तर्जुमान है। लेकिन एक बात है कि जिस वजह से तहरीक इंसाफ की हुकूमत पसंद नहीं है, और खासकर ये जो साहब हैं वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने, उनकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो लोग फौजी अदालतों में कैद हैं उनके 34 खानदानों को, और 9 मई को जिन लोगों की जान गई, मिशाल यूसुफजई के मुताबिक 8 तादाद है, और शांगला वाले वाक़े के 2 लोग हैं, उन सब के वजीर आला जो अली अमीन गंडापुर हैं उनकी जानिब से जाती हैसियत में, आप याद रखिएगा ये जाती हैसियत में ईद पैकेज है, यानी वो खानदान जिनके अफराद की जाने गई, वो खानदान जिनके लोग पाबंदे सलासल हैं, वो 9 मई के वाकयात और दीगर चीजें हों, उनको वजीर आला अपनी जाती हैसियत में उनको पैकेज या जो भी उनकी मदद की जा सकती है, लेकिन उन्होंने मरियम नवाज की तरह डंडोरा नहीं पीटा, और दिया भी गवर्नमेंट के खजाने से नहीं है, अपनी जेब से दिया है। ये अब तक की अपडेट्स थी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।